माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नव्वरा क़ुलूबना बिबिलाइल हुसैन व मला उयूनना बिल बुकाए फ़ी अज़ाइल हुसैन व शरफ़ना बितिबाइल हुसैन जअलना शियतल हुसैन सलवातुल्लाहि अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व रहमतुल्लाहि अला अहबाबिल हुसैन अल्लज़ीना बाज़लू मुहज्जहुम दूनल हुसैन व लअनतुल्लाहि अला आदाइल हुसैन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला रब्बुल हसन वल हुसैन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वासिक़ल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमर वासिक़ल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमर। कुरान की तिलावत पर आवाज़े बुलंद सलवात। बीमार मोमिनीन की शिफा याबी के लिए बुलंद सलवात। बे औलाद मोमिनीन के लिए औलाद नरीना के लिए बुलंद सलवात। मकरूज मोमिनीन के कर्जे में जल्दी अदायगी के लिए बुलंद सलवात। अपनी दिली हाजात को पूरा करवाने के लिए मिलकर बुलंद सलवात। इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील के लिए मिलकर बुलंद सलवात। आज की मेरी मजलिस का मौजू है महशर का दिन। बारोज़े महशर आज की मेरी मजलिस का मौजू है। घबराना नहीं है, महशर का दिन वबा नहीं होने वाला, सिर्फ मंजर कशी करने वाला। जब तकसीम हो चुकी होगी और बंदे जहन्नम की तरफ जाएंगे और जन्नत की तरफ जाएंगे, इससे पहले का मैं मंजर बताना चाहता हूँ कि जब हिसाब किताब जारी होगा, जब लोगों को पता चल जाएगा कि हमारी खैर नहीं है, उस वक्त का मंजर भी बयान करता हूँ और जब तकसीम हो जाएगी उस वक्त का भी मंजर बयान करता हूँ। सूरह बकरा में अल्लाह फरमाता है कि मेरी बारगाह में मत लड़ो। यानी कुछ लोग होंगे, दो गिरोह होंगे जो आपस में झगड़ रहे, एक दूसरे को जूते मार रहे, लड़ रहे होंगे। अल्लाह पूछेगा मेरी बारगाह है, इसमें लड़ना मना है, मैं हिसाब किताब करने वाला हूँ, मैं जन्नत और दोज़ख की तकसीम करने वाला हूँ, क्यों लड़ रहे हो, क्या वजह है? तो एक गिरोह पहले बोलेगा कि या अल्लाह, ये लोग जिन्हें हम मार रहे हैं, जिनको हम जूते मार रहे हैं, जिस तरह से भी मार रहे होंगे, वो बताएंगे या अल्लाह, हम जिनको मार रहे हैं ना, ये लोग हमारे झूठे पेशवा, झूठे पीर, झूठे इमाम बने थे। इन झूठों की वजह से आज हम जहन्नम जाने वाले हैं। तो हमने जहन्नम चले जाना है, तो आखिर में हम अपना गुस्सा कम करना चाहते हैं, हमारी जहन्नम के ये जिम्मेदार हैं, तो फिर हमारा हक बनता है कि हम इनकी चित्रोल करते हुए जाएं। इसलिए हम इनको मार रहे हैं। तो अल्लाह फरमाएगा उस गिरोह से जो मार खा रहा होगा, सिर्फ मार नहीं खा रहा होगा बल्कि वो भी मार रहे होंगे। ऐसा तो नहीं कि उनके हाथ बंधे होंगे, उस वक्त मुकाबले की बाजी होगी, मुकाबले की कुश्ती होगी। तो फिर वो गिरोह जवाब देगा जो पेशवा बने थे दुनिया में, इमाम बने थे दुनिया में, पीर बने थे दुनिया में झूठे, तो वो बताएंगे कि
کہ یا اللہ ہم ان کو اس لیے مار رہے ہیں. انہوں نے تو بتا دیا کہ ہمیں کیوں مار رہے ہیں, ہم جھوٹے امام بنے تھے, جھوٹے پیشوا بنے تھے. اب ہم انہیں اس لیے مار رہے ہیں کیونکہ ان لوگوں سے پوچھو کہ یہ لوگ اندھے تھے, کیا رسول خدا نے انہیں کچھ بتایا تھا, کیا آپ کے کلام نے انہیں کچھ بتایا تھا؟ انہوں نے آنکھیں بند کر کر ہم پر یقین کر کے ہمیں کیوں مانا تھا؟ سبحان اللہ. تو ہم بھی ان پر غصہ نکال رہے ہیں, ہم بھی ان کو مار رہے ہیں کہ آج کاش تم ہمیں نہ مانتے ہمارے جھوٹ کی وجہ سے. ہم نے تو دعویٰ کیا تھا جھوٹے امام بننے کا, جھوٹا خلیفہ بننے کا, جھوٹے پیر بننے کا, تو یہ ہمیں نہ مانتے تو ہم شاید کچھ کم سزا پاتے. سزا تو پاتے نا, جھوٹ کی سزا تو ہے نا, جھوٹا خلیفہ کوئی بھی بنے گا. تو یہ چترول کا منظر ہوگا اس وقت. یہ کب کا منظر ہے؟ جب حساب کتاب جاری ہوگا. اب میں وہ منظر بیان کرنا چاہتا ہوں جب حساب کتاب ہو چکا ہوگا, جنت اور جہنم کی تقسیم ہو چکی ہوگی, اس کی منظر کشی کرنا چاہتا ہوں. سورہ زمر آیت نمبر 71 کا پہلا حصہ ہے. اللہ فرماتا ہے وَاسِقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَىٰ جَهَنَّمَ زُمَرًا, اور بروز محشر دھکیل کر زبردستی اہل جہنم کو جہنم میں ڈالا جائے گا. ظاہر ہے کوئی نہیں جانا چاہتا جہنم میں, زبردستی دھکیلا جائے گا بروز محشر. کوئی بھی ضد کرتا رہے, ملائکہ کس کی سنیں گے؟ ملائکہ تو اللہ کے حکم کے پابند ہیں. جب حکم ملے گا آگے کوئی بھی ہو, کوئی لمبے قد والا ہو, کوئی بوڑھا ہو, کوئی پہلوان ہو, کوئی بھی ہو, فرشتہ تو گریبان سے پکڑ پکڑ کر جہنم میں لے جائے گا نا. وہاں پہ ضد نہیں چلنے والی, ضد بالکل نہیں چلنے والی. یہ تو ہمارے رسول کریم تھے کہ جب کسی سے کہتے چلو میرے ساتھ جنگ کو چلتی ہیں تو بہانے بناتے تھے, جی ہمارے بچے اکیلے ہیں, گھر ہمارے اکیلے ہیں, ہم کیسے جائیں. ضد کرتے تھے. وہ تو رسول خدا سید المرسلین رحمت للعالمین تھے, کریم تھے, وہ معاف کر دیتے تھے. لیکن یہاں ضد نہیں چلنے والی. یہاں پر ملائکہ زبردستی پکڑ کر دھکیل کر گھسیٹ کر پھینکیں گے جہنم. سمجھ آ گیا اس آیات مبارکہ کا مطلب کہ کوئی نہیں جانا چاہتا اس لیے دھکیلا جا رہا ہے. لیکن اس سے اگلی آیت میں اللہ فرماتا ہے وَاسِقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا, کہ بروز محشر اہل جنت کو بھی زبردستی جنت میں ڈالا جائے گا. اس کا مطلب سمجھ سے باہر ہے, کیونکہ جنت تو ہر کوئی جانا چاہتا ہے. ولی ہو, وسیع ہو, کوئی پیر ہو, جانشین ہو, کوئی بھی ہو, کوئی ہے بھلا جو جنت کا طلبگار نہ ہو؟ ہے کوئی؟ لیکن قرآن بتا رہا ہے کہ جنت کوئی نہیں جانا چاہتا. آخر ایسی کون سی چیز ہے جو جنت سے بھی قیمتی ہے جنتی کے لیے جنت نہیں جا رہے؟ جنت سے بھی قیمتی چیز ہے نا, جنت جو نہیں جا رہے تو اس سے قیمتی چیز ہے نا. آپ کا تو مجھے پتہ نہیں, میں تو جب سنوں گا نا اعلان کہ میں بھی کامیاب ہو گیا ہوں, جنت جانا چاہتا ہوں, تو میں تو دوڑ لگاؤں گا. پاؤں کی جوتی سنبھالوں یا نہیں, میں تو زبردست دوڑ لگاؤں گا. اور کم از کم آپ سب لوگوں سے آگے بڑھوں گا. میں آپ لوگوں کو پیچھے چھوڑ کے بھاگوں گا, اتنی سپیڈ سے بھاگوں گا. چاہے مجھے وہ دوسری طرف جہنم کی طرف دھکیلے جانے والے کہیں کہ زوار شاہ تو سب کو پیچھے چھوڑ کے اتنی تیز رفتار سے بھاگ رہا ہے, تجھے شرم نہیں آتی؟ تو مجھے یہ کہنے کا حق ہے نا کہ اے ظالم لوگوں, میں جنت کی طرف بھاگ رہا ہوں اور مجھے کہتے ہو شرم کرو. جنت کی طرف بھاگ رہا ہوں. کبھی تم لوگوں نے بھی شرم کیا ہے؟ رسول کو چھوڑ کر بھاگ جاتے تھے اور بوگلاہٹ کا اتنا شکار ہوتے تھے کہ اپنے گھر میں بیوی کو پہچاننے سے انکار کرتے تھے. کہتے تھے اپنی بیوی کو کہ باجی مدینہ یہی ہے بلا, مجھے کہتے ہو شرم کرو. میں جنت کی طرف بھاگ رہا ہوں. پھر بھی مختصر کروں, بشیر حسین نجفی لکھتے ہیں اپنی تفسیر میں کہ کیا وجہ ہے جنت نہیں جانا چاہتے جنتی. بشیر حسین نجفی لکھتے ہیں, سب سے پہلے انہوں نے لکھی ہے اپنی تفسیر میں, اس کے بعد میں باقیوں نے بھی لکھا ہے, لیکن سب سے پہلے محنت بشیر حسین نجفی صاحب کی ہے. وہ لکھتے ہیں جس ٹائم اعلان ہوگا کہ آپ لوگ کامیاب ہو, اے گروہ جنتی گروہ آپ کامیاب ہو, بڑھو جنت کی طرف. جو ہی یہ اعلان ختم ہوگا فوراً ہی ایک اور اعلان ہوگا کہ جس جنتی نے جنت جانے سے پہلے مظلوم کربلا کی زیارت کرنی ہے وہ اس میدان میں آ جائے. قرآن گواہ ہے, ہر جنتی جنت کو بھول جائے گا
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत में इस कदर मशगूल हो जाएगा कि अल्लाह मलाइका को हुक्म देगा कि ये जन्नती इमाम हुसैन के आशिक हैं, दीवाने हैं, ये कभी जन्नत नहीं जाएंगे, लिहाजा ज़बरदस्ती पकड़ कर इनको जन्नत में ले जाओ और इनको पैगाम दो कि मौला हुसैन की जागीर है जन्नत, जन्नत में आएंगे। और इन जन्नतियों को अल्लाह फरमाएगा पैगाम दो कि मौला हुसैन की जागीर है जन्नत। जब ये जन्नत में आएंगे फिर देखते रहना, ज़ियारत करते रहना, जी भर के ज़ियारत करते रहना। बिस्मिल्लाह जाकिर की आमद पर सलवात पढ़ेंगे। करबला में 3 किस्म के हथियार इस्तेमाल ज़्यादा किए थे, तीर, नेज़ा और तलवार। ये 3 किस्म के हथियार इस्तेमाल किए गए थे करबला में, दोनों तरफ से। कोई तीर से शहीद हुआ, कोई तलवार से, कोई नेज़े से। कोई भी शहीद हो, उसे तीर लगे तो शहीद हो सकता है, तलवार से भी शहीद हो सकता है, नेज़े से भी शहीद हो सकता है। एक ही चीज़ से शहीद हो सकता है, कोई भी शहीद हो। लेकिन एक ऐसा मजलूम है करबला में जिसका सन सबसे कम है, उम्र सबसे कम है, और उस मजलूम को तीर भी लगा, तलवार भी लगी और नेज़ा भी लगा। उस मजलूम कम सिन का नाम है शहजादा अली असगर। करबला की माएँ कितनी बहादुर हैं कि जब मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस्तगासा बुलंद किया, हल मिन नासिर यंसुरना, तो सब ने ये इस्तगासा सुना। जैसे ये इस्तगासा इस मासूम शहजादे अली असगर ने सुना, किसी ने ना सुना। अपने आप को गहवारे से गिराया। जब इसकी वालदा ने उठाया तो पूछती हैं, बेटा क्यों गिराया अपने आप को? तो शहजादा फरमाता है, मेरे बाबा ने गुर्बत का इस्तगासा बुलंद किया है, मैं अपने बाबा की मदद करना चाहता हूँ। तो बीबी उम्मे रुबाब कुर्बान जाऊँ इनकी अजमत पर, इनकी बहादुरी पर, कि कहती है मैं आपको ऐसे नहीं रवाना करूँगी, आपको फौजी बना के भेजती हूँ। फौजी लिबास पहनाया, छोटा सा तीर दिया, छोटा सा कमान पहनाया कि ये लोग ये ना सोचे यजीदी कि मौला हुसैन बच्चे को उसकी माँ की इजाज़त के बगैर ले आया। माँ ने खुद तैयार करके भेजा। मुख्तसर करो, ये वो मजलूम है कि 3 दफ़ा ज़िबा हुआ है। पहले तीर से, तीर इस मजलूम मासूम से बड़ा, जो तीर से लगा वो इससे बड़ा, और जिस खंजर से इसका गला ज़िबा किया गया इसको, वो भी इससे बड़ा, और जिस नेज़े से इसे कब्र से निकाला गया जब ये दफन हो चुका था, वो नेज़ा भी इससे बड़ा। कितना मजलूम है ये शहजादा अली असगर इस्लाम।